बकिया वीडियो देखने से पहले वीडियो को लाइक करें, राहम टीवी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। शुक्रिया। चुनांचे हज़रत हुज़ैफ़ा बिन यमान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ये सहाबी रसूल हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और ये वो सहाबी हैं कि जिनको सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने वक़्त के मुनाफ़िकीन के नाम बतलाए हुए थे कि ये मेरी इस पूरी जमात में फ़लाँ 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 मुनाफिक हैं। पूरी लिस्ट सिर्फ आपने उनको बताई भी थी। और क़यामत तक आने वाले जो फितने हैं, इन फितनों के हवाले से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको ख़बर दी हुई थी कि दुनिया में ये फितने फ़लाँ फ़लाँ वक्त में ये फितने आएंगे। इसलिए उनका लक़ब बन गया साहिब सिर्र रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के राजदार हैं, आपके राजदार है। ये राजदारी ना अबू बकर को हासिल हुई, ना उमर को हासिल हुई, ना उस्मान को हासिल हुई, ना अली मुर्तज़ा को हासिल हुई। गोया कि खुलफा अरबा रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन को किसी को ये फजीलत हासिल नहीं हुई। ये जुज़वी फजीलत अल्लाह तबारक व तआला ने हुज़ैफ़ा बिन यमान को अता फरमाई। यहाँ तक कि अमीरुल मोमिनीन सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अक्सर उनको पूछते थे कि भाई मुझे बता दो मुनाफिक कौन कौन है, मुनाफिक के नाम मुझे बता दो। तो आप बताते नहीं थे, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ये कमिटमेंट थी कि ये राज हुज़ैफ़ा तेरे सीने में राज रहना चाहिए, तो किसी को ये राज ज़ाहिर नहीं करना। ज़ाहिर है कि राज ज़ाहिर हो गया तो पता नहीं कितने लोग होंगे उन मुनाफिकों की गर्दन उड़ा दें। ख़ास तौर पर हज़रत उमर जैसा आदमी जो कि मुनाफिक को जीने न दे, वो कत्ल कर दे। तो नबी ने राज को राज रहने का हुक्म दिया, आप राज रखते थे। लेकिन हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उनके तर्ज़ अमल को देखते थे, क्योंकि मुनाफिक का जनाजा हुज़ैफ़ा बिन यमान पढ़ने नहीं जाते थे, क्योंकि मुनाफिक तो काफिर है और काफिर का तो जनाजा होता नहीं है। अब अगर मुनाफिक का जनाजा हो रहा है तो हज़रत उमर ये तहक़ीक़ करवाते थे हुज़ैफ़ा जनाजे में आया ही नहीं आया। लोग कहते हुज़ैफ़ा आया है, समझते ये मोमिन है, लिहाजा ये मुनाफिकीन के लिस्ट में इसका नाम नहीं है, लिहाजा आप भी जनाजा पढ़ने आ जाते थे। तो गया कि आप हुज़ैफ़ा का पता रखते हैं कि ये क्या कर रहा है, ये जनाजे में शरीक हो रहा है या नहीं हो रहा। और अगर पता चलता कि नहीं हुज़ैफ़ा तो जनाजे में नहीं आए, आप समझ जाते कि ये लगता है ये मुनाफिक है, इसके अंदर तो कुफ्र है, और काफिर का तो जनाजा होता नहीं। ज़ाहिरी नज़र में जो जनाजा होता तो होता फिरे, लेकिन हुज़ैफ़ा बिन यमान अपने उस तालीम और ताल्लुम की वजह से जनाजा पढ़ने नहीं आते थे। तो उमर भी रुक जाते थे कि भी हुज़ैफ़ा नहीं गए। देखो अक्लमंद आदमी इस तरीके से भी तो फाइंड आउट चीज़ें कर लेता है। यहाँ तक कि वो वक्त आया, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के विसाल का वक्त आ गया। आप बिस्तरे मर्ग पर हैं, शहादत की मौत नसीब होने वाली है, और सारी ज़िंदगी हुज़ैफ़ा बिन यमान से ये पूछते रहे यार वो नाम मुझे तो बता दो, लेकिन वो बताया नहीं कभी। तो बेचैन रहते थे, क्योंकि उनको फ़िक्र होती थी कहीं मेरा नाम तो मुनाफ़िकों में नहीं है, उनको ये परेशानी रहती थी। अब ये बिस्तरे मर्ग पर हैं, और हालांकि सोचने का मकाम है। उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला तो अशरा मुबशरा में से हैं, ये उन 10 सहाबा में से हैं कि जिनकी सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया के अंदर बशारत जन्नत की दे दी। फरमाया कि अबू बकर फिल जन्ना, उमर फिल जन्ना, उस्मान फिल जन्ना, अली फिल जन्ना, तला फिल जन्ना, ज़ुबैर फिल जन्ना। तो कहा कि आपने 10 सहाबा के नाम जिक्र करके फरमा दिया कि ये सारे जन्नत में। लेकिन उसके बावजूद उनको अपने ईमान पर इतना खौफ रहता था। यही है वो ईमान की हकीकत। ऐसा खौफ और खशियत इंसान के ऊपर तारी रहे कि वो कभी नाज ना करे कि हम तो बड़े मोमिन सादिक हैं, अरे जन्नत हमें तो मिलनी है, किसको जन्नत मिलनी है, हम तो बड़े पक्के मुजाहिद मोमिन हैं। नहीं, वो डरते रहते हैं, इसलिए कि मरने से पहले पहले कुछ पता नहीं है कि नफ्स और शैतान का कब हमला हो जाए और उस हमले के अंदर मारे जाए। बिस्तर मर्ग पर हैं। दरमियान में एक और वाक़या याद आ गया। हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला ने भी अयादत के लिए तशरीफ़ लाए। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला ने पूछा कि अली मेरे बारे में तेरा क्या ख्याल है, मतलब है कि जन्नत में जाऊँगा या जहन्नुम में जाऊँगा, बख्शिश होगी कि नहीं, तेरा क्या ख्याल है। हालांकि रसूलुल्लाह ख्याल बयान कर चुके हैं, उसके बावजूद देखो नाज नहीं है। और आज हमारी हालत है, जुमा 8 दिन 2 नमाज़ें पढ़ी, ऐसा नाज कि सारी दुनिया जहन्नुमी लगने लगती है। क्या ईमान मिल गया सारे काफिर ही लगने लगते हैं, हर एक पे फतवे दागने लगते हैं। नहीं, अपनी खाल में इंसान जब रहता है, अल्लाह तबारक व तआला को यही आजिज़ आदमी पसंद है। पूछा उमर अली मेरे बारे में क्या ख्याल है, मेरी बख्शिश होगी कि नहीं।
حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ عمر میں تمہارے بارے میں اچھا گمان رکھتا ہوں، تمہارے بارے میں نیک گمان رکھتا ہوں، انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا تیری بخشش ہو جائے گی۔ گویا کہ اپنا حسن زن ظاہر کر دیا کہ میں آپ کے بارے میں حسن زن رکھتا ہوں۔ حضرت عمر نے کیا فرمایا، علی یہ بات جو تو نے مجھے کہی ہے کہ تو عمر کے بارے میں حسن زن رکھتا ہے، یہ ایک کاغذ پہ لکھ کے مجھے دے دے۔ کہا کہ اچھا، ہاں کاغذ پہ لکھ کے دے۔ انہوں نے کاغذ پہ لکھ کے دے دیا۔ وہ انہوں نے اپنے بیٹے عبداللہ بن عمر سے کہا کہ بیٹا یہ سنبھال کے رکھ لے، یہ رکا، یہ جب میں مر جاؤں تو میرے کفن کے اندر یہ رکا رکھ دینا، اس لیے کہ کل اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے جب پیشی ہوگی، اگر اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے پوچھیں گے عمر تو میرے لیے کیا لے کے آیا ہے، کس بنیاد پر میں تیری بخشش کروں، تو کیا لے کے آیا ہے، تو میں یہ کہوں گا کہ اے رب ذوالجلال، میرے پاس اور تو کچھ نہیں، میں تیرے محبوب کے داماد کا حسن زن لے کر آیا ہوں۔ اللہ اکبر، میں تیرے محبوب کے داماد کا حسن زن لے کے آیا ہوں، میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے۔ گویا کہ اس فاطمہ تو زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شوہر جو ہے، ان کے شوہر کا حسن زن لے کے آیا ہوں۔ وہ فاطمہ کہ جب میں میدان حشر میں آئیں گی، اللہ اکبر، حدیث میں آتا ہے ان کی عفت اور پاک دامنی کا عالم یہ ہے، ان کے پردے داری کا عالم یہ ہے کہ میدان حشر میں اللہ تبارک و تعالی جب حضرت فاطمہ تو زہرا رضی اللہ تعالی میدان حشر میں آئے گی، اللہ تبارک و تعالی اعلان کریں گے، اے فرشتوں اپنی نگاہوں کو جھکا لو، اے انبیاء اپنی سروں کو نیچے کر لو، اے لوگوں ادھر سے ادھر دیکھنے لگ جاؤ، اس لیے آج میرے محبوب کی بیٹی فاطمہ گزر رہی ہے، کسی کی نگاہ فاطمہ کے وجود پر نہیں پڑنی چاہیے۔ میدان حشر میں بھی اللہ تبارک و تعالی فاطمہ تو زہرا کی اس پردہ داری کا کیسا لحاظ رکھیں گے۔ آج فاطمہ میدان حشر میں آ رہی ہے، یہاں تک کہ حدیث میں آتا ہے فرشتے اپنی نگاہ نیچے کر لیں گے، منہ موڑ کے کھڑے ہو جائیں گے، کیونکہ فاطمہ تو زہرا گزر رہی۔ تو وہ فاطمہ کے جو شوہر علی مرتضیٰ، فرمایا کہ وہ نبی کو جو داماد ہیں، تیرے محبوب کے داماد کا حسن زن لے کے آیا ہوں۔ یعنی ان امیدوں پر بخشش، اپنی نیکیوں پر نگاہ نہیں ہے کہ کیا کیا کارنامے کر کے گئے ہیں۔ جس عمر کے بارے میں آج غیروں نے یہ بات کہہ دی، آج کفار و مشرکین نے یہ بات کہہ دی، آج جدید دنیا کے بڑے بڑے رہنماؤں نے یہ بات کہہ دی، اگر عمر جو ہے 10 سال اور زندہ رہ جاتا تو پوری دنیا کے اندر اسلام کے پرچم کے علاوہ کوئی پرچم کوئی بھی بلند نہ ہوتا۔ وہ تو اکیلے 10 سال رہا تو کہاں کا روم و فارس کی سلطنت قدموں میں آ گئیں، مصر کی بڑی بڑی سلطنتیں ان کے قدموں میں آ گئی تھی۔ ایک عمر جو 10 سال رہا، اگر اور 10 سال رہ جاتا تو پھر دنیا کے اندر اسلام کے علاوہ کوئی پرچم نہ بلند ہوتا۔ یہ وہ عمر ہے جس کو اپنے کارناموں پہ نگاہ نہیں ہے، وہ کہہ رہے میں تیرے محبوب کے داماد کو حسن زن لے کے آیا۔ اسی تیمارداری کے عالم میں حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائے تیمارداری کے لیے امیر مومنین کے پاس۔ اب حضرت عمر کیا پوچھتے ہیں کہ حذیفہ ساری زندگی میں نے کوشش کی کہ تو ان منافقین کی فہرست مجھے تو بتا دے، تو نے نبی سے چونکہ کمٹمنٹ کر رکھی تھی، وعدہ کر رکھا تھا، تو نے نام تو ان کے نہیں بتائے، لیکن آج تو مجھے اتنا بتا دے کہ ان منافقوں کے اندر عمر کا نام تو نہیں ہے، کیونکہ اس بتانے سے تو نبی نے منع نہیں کیا نا، نام بتانے سے منع کیا ہے، لیکن اس کے اتنا بتانے سے تو منع نہیں کیا کہ اس منافقوں میں عمر کا نام تو نہیں ہے۔ حذیفہ نے فرمایا الحمدللہ عمر، تمہارا نام ان منافقوں میں نہیں ہے، کیونکہ یہ تو اس کمٹمنٹ کے خلاف نہیں ہے نا بات، لیکن اس تڑپ کی آپ اندازہ کریں، مرتے دم تک یہ تڑپ ہے کہ منافقوں میں میرا نام تو نہیں ہے، کہ منافقوں میں میرا نام تو نہیں ہے، مرتے وقت بھی پوچھ رہے ہیں کہ بس یہ بتا دے کہ میرا نام تو اس میں نہیں ہے، کہا کہ تیرا نام نہیں ہے، کہا کہ الحمدللہ اے حذیفہ اب میں ایمان کے ساتھ سکون اور اطمینان کے ساتھ اللہ کے سامنے پیش ہو جاؤں گا، کہ اپنے ایمان پر یقین آ گیا۔ اور آج ہم ایمان کو معمولی چیز سمجھتے ہیں، تھوڑے سے سودا سلف کے اندر ایمان بیچ دیا، تھوڑی سی لین دین میں ایمان بیچ دیا، تھوڑے سے لین دین میں ایمان بیچنا کسے کہتے ہیں؟ کبھی جھوٹ بول دیا، کبھی غیبت کر دی، کبھی اس کی عزت داری کر دی، کبھی شریعت کا حکم توڑ دیا، کبھی خدا کو بھلا دیا، کبھی سنت شہید کر دی۔ یہ ساری بے ایمانی کی ساری علامتیں ہیں جو آج شب و روز ہمارے وجود سے ظاہر ہوتی ہیں۔ ہم سمجھتے نہیں کہ ایمان کتنی بڑی دولت ہے، یہ وہ موتی ہے، یہ وہ جوہر ہے جو اللہ تبارک و تعالی جب انسان کو عطا کر دیتے ہیں، اعمال جیسے بھی ہوں، خود اللہ تبارک و تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ شرک کے گناہ کے علاوہ جتنے بھی انسان آئیں گے، بھلے جتنے گناہوں کے اندر لت پت ہوں، میں کسی نہ کسی وقت اس کی بخشش کر کے ان کو جنتوں میں داخل کر دوں گا، ایمان کی وجہ سے۔